अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं दोपहर की खबर और मैं हूं आयशा इत्तेशाम। पनामा हंगामा का आखिरी राउंड जारी। सुप्रीम कोर्ट में दोनों बड़े फरीकैन ने दस्तावेजी सबूत तो पेश करा दी, लेकिन अदालत उज़्मा खुश नहीं हुई। कप्तान एंड कंपनी के लाए गए तमाम सबूत दास्ताने अलिफ लैला करार, तो दूसरी तरफ लंदन फ्लैट्स का तमाम मनी ट्रैक रिकॉर्ड जमा करा दिया गया, जिससे सीन में कतर के शहजादे की एंट्री हुई। जो अल अहली स्टील मिल्स की प्रोसीड्स थी 25% शेयर्स की, वो कतर के अंदर कंपनी अत्तानी कंपनी में इन्वेस्ट की मरहूम मियां मोहम्मद शरीफ साहब ने, और उसके बाद वो इन्वेस्टमेंट ग्रो करती रही और उसी इन्वेस्टमेंट में से ये कंपनी ने, हमने नहीं, कंपनी ने ये ऑफशोर कंपनी से ये फ्लैट्स खरीदे और 2006 में फॉर सेटलमेंट ऑफ आवर आउटस्टैंडिंग पोर्टफोलियो ये हुसैन नवाज साहब के नाम ट्रांसफर कर दिए। मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा इसमें सिर्फ एक ट्रस्टी हैं, जो अल्लाह रब्बुल आलमीन हुसैन को लंबी उम्र दे, जो उनकी वफात की सूरत में वो सिर्फ उनके ट्रस्ट को उनके वरसा तक तकसीम करने की जिम्मेदारी है। तो उधर पिंडी के शेख ने भी रिवायती अंदाज अपनाया और कह दिया कि कल को महात्मा गांधी और मोदी से दस्तखत करवा के ले आएंगे। आज कतर की हाईनेस को ले आए हैं। मैंने ज्यूरी से दरखास्त की कि सारी कौम उनकी तरफ देख रही है, ये महात्मा गांधी का लेटर ले आएंगे मोदी से टेस्ट करा के कि हमने ये पैसे दिए हैं जाती उमरा के सारे सारे फ्लैट ये कहेंगे महात्मा गांधी और मोदी टेस्ट कर देगा। मैंने अदालत से अपील की है कि ये जितने सरहदों पे हमले हो रहे हैं, 7 जवान शहीद हो रहे हैं, जितने दरगाह में बम फट रहे हैं, जो कुछ हो रहा है ये प्लानिंग के तहत पनामा की वजह से हो रहा है। अदालत कह चुकी है कि तहकीकाती इदारा वो नहीं है, सब दस्तावेजात की छानबीन की तो महीनों लग जाएंगे। मामला जल्द निपटाने का इरादा है, तो अब कप्तान का इम्तिहान कि अब मजीद सबूत कहां से लाएं। दूसरी तरफ पीटीआई की एक और मुश्किल भी उन पर आन पड़ी है। पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास में जाएं या नहीं जाएं, इसका भी फैसला हो रहा है। कुछ बात आज की कार्रवाई पर यकीनन हम करेंगे। मेहमानों से अपना तारुफ में आपको कराती चलूं। पीटीआई से मियां महमूद रशीद साहब हमें ज्वाइन करें, अब्दुल क़य्यूम सिद्दीकी साहब नुमाइंदा जियो न्यूज़ हमारे साथ मौजूद हैं, सलमान अकरम राजा साहब एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट हैं, अपनी माहिराना राय देने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं। अब्दुल क़य्यूम सिद्दीकी साहब, आपसे मैं आगाज करना चाहूंगी तमाम कार्रवाई के हवाले से, किस तरह से रही, क्या माहौल रहा, कुछ बताइएगा। जी हाँ, आज एक मरतबा फिर पनामा केस में आज क्योंकि बहुत अहम दिन था और कमरा अदालत खचाखच भरा था, लेकिन 2 चीज़ें जो हैं वो बहुत अहम हुई उसके अंदर। एक तो ये कि मरियम हसन और हुसैन नवाज की तरफ से आज अपना एक इजाफी एडिशनल स्टेटमेंट के साथ जो दस्तावेजी शवाहिद हैं, नेल्सन, नेस्कॉल और वो जो मेफे फ्लैट्स की जो चेन है खरीदारी की, उसके हवाले से जो उनकी दस्तावेजात हैं वो दाखिल की गई। जबकि आज जो तहरीक इंसाफ की तरफ से गुज़िश्ता रोज दाखिल किए गए थे 600 से ज़ायद सफ़ात पर मबनी जो डॉक्यूमेंट्स थे, उसके हवाले से भी आज बेंच की तरफ से काफ़ी रिमार्क्स आए। और उसमें जैसे अजमत से शेख का हामिद साहब को, हामिद खान जो कि इमरान खान के वकील हैं, उनको मुखातिब करके उनका कहना था कि आपसे हमारा गिला है कि आपने अखबारों की कटिंग्स और प्रोग्राम का बकिया हिस्सा आप देख सकेंगे इस न्यूज ब्रेक के बाद। आपको बनीगाल लिए चलेंगे। इमरान खान मीडिया नुमाइंदों से गुफ्तगू कर रहे हैं। अब ये नई कहानी आई है कि रायवंड से दुबई, दुबई से कतर और कतर से आप पहुंच गए हैं मेफेयर। तो ये एक चेंज हुई है बड़ी स्टोरी, और ये स्टोरीज चेंज होती रही हैं। हम क्योंकि सब जुडिस है, हम इसके ऊपर अब डिटेल्स में नहीं जाएंगे, लेकिन सारी कौम को पता है कि ये पिछले 7 महीने में ये कितनी कलाबाजियां खाई हैं इस स्टोरी ने, एक झूठ। और ये वाजे हो गया कि आप जब एक शुरू में गलत झूठ बोल देते हैं, उसको कवर करने के लिए फिर आपको मजीद झूठ बोलने पड़ते हैं, और ये भी आपके सामने झूठ आ जाएंगे इंशाल्लाह जब ये हेयरिंग शुरू होगी। हमने बड़ी अभी डिस्कशन की आपस में। कल जो एम्बेसडर थे तुर्की के, उन्होंने हमें रिक्वेस्ट की, शाह जी वहाँ गए, शाह महमूद कुरैशी को और हमारे डेलीगेशन को उन्होंने रिक्वेस्ट की
کہ پریزیڈنٹ اردوغان آ رہے ہیں اور ان کے لیے جو جوائنٹ سیشن میں انہوں نے تقریر کرنی ہے ہم اٹینڈ کریں. ہم نے ابھی پھر اپنے پارلیمنٹیرین سے بھی گفتگو کی. پرویز خٹک سی ایم پختونخوا ان سے بھی ہم نے ڈسکشن کی. اور میں اس لیے آپ کو رزلٹ بتانے سے پہلے میں یہ کہوں گا کہ ہم نے ایک مشاورت کی کہ کیا ہم نے جو بوائکاٹ کی ہوئی ہے اس کو ہمیں ریویو کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے. ہم سب اس فیصلے پہ اس چیز پہ متفق تھے کہ ترکی سے پاکستان کی شاید سب سے قریبی ترکی کے لوگوں سے ہماری دوستی ہے. ہم سب اس چیز پہ متفق ہیں کہ جو پاکستان اور ترکی کے لوگوں سے پیار ہے وہ شاید چائنا سے بھی زیادہ اگر کسی ملک سے لوگ پیار کرتے ہیں تو وہ ترکی کے لوگ ہیں. اور اس کی تاریخ ہے پیچھے, خلافت موومنٹ سے اب تک ایک تاریخ ہے. اور جو انہوں نے ریکویسٹ کی ترکی کے ایمبیسڈر نے وہ ہم نے بڑی سیریسلی لی. لیکن ہم نے جب ساری چیزیں دیکھی ہم اس نتیجے پہ آئے کہ ہم یہ بوائکاٹ ختم نہیں کر سکتے. اور اس کی وجہ ہے, اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ نواز شریف اس ملک کے پرائم منسٹر ہیں. پہلے تو ایک کوئی بھی شخص جو ملک کا پرائم منسٹر ہے جس کے اوپر اتنے بڑے کرپشن کے کیسز لگ جائیں اس کو کسی صورت پرائم منسٹر نہیں ہونا چاہیے. 7 مہینے پہلے ان کو ریزائن کرنا چاہیے تھا, اپنے آپ کو پیش کرنا چاہیے تھا تلاشی کے لیے. اور اس کے بعد پھر جو ایگزیکٹلی نواز شریف نے کہا تھا یوسف رضا گیلانی کے اوپر کہ جناب استعفیٰ دیں اور پھر اپنے آپ کو کلیئر کر کے واپس آئیں, وہی نواز شریف کو کرنا چاہیے تھا جو انہوں نے یوسف رضا گیلانی کو کہا تھا. پہلے تو یہ سپریم کورٹ کے اندر ان کا اس وقت کرپشن کا کیس چل رہا ہے اور اس کے اوپر وہ پرائم منسٹر بھی بنے ہوئے ہیں. ہم سمجھتے ہیں کہ یہ کسی بھی جمہوریت کے اندر اس چیز کی اجازت نہیں ہے. کوئی جمہوریت میں ایک پرائم منسٹر کو اخلاقی جواز ہی نہیں ہوتا پرائم منسٹر بننے کا جب اتنے بڑے کرپشن کے کیسز ہوں. تو پہلا تو ہمارا یہ وجہ ہے بوائکاٹ کی. اس سے زیادہ بڑی وجہ ہے کہ ایک پولیٹیکل پارٹی پرامن احتجاج کر رہی ہے کہ پرائم منسٹر کے اوپر کرپشن کے کیسز ہیں اور وہ اپنے آپ کو تلاشی کے لیے پیش کریں. یہ ہمارا رائٹ تھا. آپ نے ابھی ساؤتھ کوریا میں دیکھا ہوگا لاکھوں لوگ سڑکوں پہ نکلے کیونکہ پریزیڈنٹ کے اوپر کرپشن کے کیس تھے. کوئی ان کے اوپر پکڑ دھکڑ نہیں ہوئی, ٹیئر گیس شیلنگ نہیں ہوئی, گولیاں نہیں چلائیں, لاٹھیاں نہیں ماری گئیں. وہ پرامن احتجاج تھا اور وہ اپنا موقف سامنے رکھ کے پھر چلے گئے. سارا جو ان کا کیپٹل تھا وہ جو ہم کہتے ہیں کہ ٹوٹل لاکڈ آؤٹ تھا. تو ہمارا بھی وہی موقف تھا جو انہوں نے کیا ہے نواز شریف کی گورنمنٹ نے. اگر ہم یہ تھوڑی دیر کے لیے یہ چھوڑ بھی دیتے کہ چلیں جی یہ ان کے اوپر کرپشن کے کیسز ہیں, لیکن جو انہوں نے ہمارے کارکنوں سے کیا, لوگوں کو جیلوں میں ڈالا, کتنے لوگ جیل میں گئے, عورتوں سے کیا, مجھے ہاؤس اریسٹ کیا. لیکن سب سے زیادہ جو ہم نے آپ میں ڈسکس کیا کہ جو انہوں نے چیف منسٹر ہیں صوبے کے پرویز خٹک, کوئی قانون نہیں توڑ رہے تھے, اپنی کابینہ کے ساتھ آ رہے تھے, اپنے کارکنوں کے ساتھ آ رہے تھے. جو انہوں نے ساری رات ان کے اوپر شیلنگ کی ہے. اور ہمارے یہاں ایم این اے بھی ہیں مجاہد جن کو شیل لگا بے ہوش ہو گئے وہ. یعنی اس طرح کا کرنا دشمنوں سے کوئی نہیں کرتا. کوئی معافی نہیں مانگی. چلے آپ اگر اتنا تھا کہ چلے جی کوئی معافی بھی مانگ لیتا ہے کہ ایک کسی نے کوئی قانون نہیں توڑا, آئین کے مطابق چل رہے ہیں, جمہوری قدروں کے مطابق چل رہے ہیں. انہوں نے جو کیا ہے یہ کسی صورت ہم ایکسیپٹ نہیں کر سکتے کہ ہم ادھر جائیں اور انڈورس کریں. پہلے تو ایک پرائم منسٹر کے اوپر کرپشن کے کیسز ہیں اور دوسری کہ انہوں نے جس طرح کا غیر جمہوری برتاؤ کیا ہمارے کارکنوں کے ساتھ, جو لوگوں کو مارا انہوں نے, جس طرح کا انہوں نے جو خاص طور پہ جو چیف منسٹر کے ساتھ انہوں نے کیا ساری رات. ہم نے فیصلہ کیا کہ ہم رسپیکٹ کرتے ہیں انویٹیشن کی ترکی کے وزیر کی. ہم ویلکم کرتے ہیں پریزیڈنٹ اردوغان کو پاکستان میں. ہم ترکی کے لوگوں کی سینٹیمنٹس رسپیکٹ کرتے ہیں, لیکن ہم سمجھتے ہیں کہ جو پاکستان میں موجودہ حالات ہیں اور ان حالات کے اندر ہم ایک اس پرائم منسٹر کو انڈورس نہیں کرنا چاہتے اسمبلی میں جا کے, جوائنٹ سیشن میں جا کے, جس کے اوپر یہ کرپشن کے بھی کیسز ہیں اور جو انہوں نے قانون توڑے ملک کے
जो उन्होंने तशद्दुद किया हमारे पे। सर ये उसके साथ मुलाकातें हो गई कोई सदर के साथ, आप लोगों की अलग सदर के साथ बात होगी? देखिए वो तो अब सेकेंडरी इशू है, अब मेन इशू तो ये था कि पनामा केस के हवाले से आप क्या कहते हैं, जो हियरिंग हुई है आप उससे सेटिस्फाइड हैं, और स्पेशली तौर पर जो आज एक नया जो एक लेटर सामने लाया गया है, क्या समझते हैं आप? डिलेइंग टैक्टिक्स की जो पीटीआई भी बात कर रही थी, अब तो मामला जो है दूसरे ममालिक तक पहुंच चुका है, अब क्या उनकी भी कुछ तहकीकात होंगी उस हवाले से, क्या अभी मशावरत क्या हो रही है? देखिए अभी केस तो अदालत में है, लेकिन मैंने फिर से कहा कि ये रूट चेंज हो गई है। पहले हम सोच रहे थे मेफेयर पहुंचेंगे जद्दा के जरिए, दुबई जद्दा मेफेयर, अब पता चला है कि दुबई कतर मेफेयर पहुंच गए हम। तो ये 7 महीने के बाद एकदम सानी साहब आ गए हैं कोई। तो बहरहाल इस पर फिर हम डिटेल्स में नहीं जाएंगे, लेकिन मैं ये ज़रूर कहूँगा कि ये जो कहानियाँ बदलती जा रही हैं ये अब अदालत में आएंगी, सब पूछा जाएगा कि क्या पहले आपको ये नहीं पता था चीज़ें जो आज आप बता रहे हैं और अपनी जो स्टोरीज चेंज कर रहे हैं, ये सारी चीज़ें अदालत में आएंगी। सवाल ये था कि क्या आप सुप्रीम कोर्ट की जो समाअत हो रही है उससे मुतमईन है, आपका मोराल अप है पूरी पार्टी का? देखिए जी, सुप्रीम एक पॉलिटिकल पार्टी, हमने जो भी आइन के अंदर बैठ रह के कर सकते थे, जब पैनामा की करप्शन सामने आई हमने किया। इससे ज्यादा हम कुछ नहीं कर सकते। हम इससे ज्यादा तो फिर बंदूक उठाएं और यहाँ खूनी इनकलाब की तरफ जाएं। हमने पब्लिक प्रोटेस्ट पुरअमन एहतजाज करके पब्लिक ओपिनियन चेंज किया, अवाम के पास गए, पहले असेंबली में कोशिश की, आखिर में जो हम चाहते थे कि सुप्रीम कोर्ट इसको इतने सीरियस केस को सुने, वो सुन रहे हैं। हमने अपना काम पूरा कर दिया। हम सुप्रीम कोर्ट की मदद करेंगे, लेकिन अब आपके सामने है कि जो ये केस जिस तरह प्रेजेंट हो रहा है, अब आपके सामने है। हमें 5 सीनियर जजेस का और सीजे के नीचे बेंच बैठा हुआ है, तो अब सारी कौम के सामने केस है। खासा भी पाएगा कि क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने तैयब उद्गान साहब से अलग से मुलाकात करने की रिक्वेस्ट की है आपके लिए? एक दूसरा ये बताइएगा कि आप जब ये वो आ रहे पाकिस्तान के दौरे के ऊपर, आप पार्लियामेंट में नहीं जा रहे, पाकिस्तान के वो दोस्त हैं, हाउ आर यू फीलिंग? थैंक यू। देखिए जी, अगर तो नॉर्मल सर्कमस्टांसेस होते तो इसमें तो कोई आदमी सोच भी नहीं सकता कि हमारे मुल्क दोस्त मुल्क के प्रेसिडेंट आ रहे हैं, तो कोई दो राय हो ही नहीं सकती कि आप जाएं और उनके बैठे उनको ऑनर करें जो जॉइंट एड्रेस उन्होंने करना था। लेकिन जो मौजूदा सिचुएशन है, जो पाकिस्तान के हालात हैं, इसके अंदर हमने जिस तरह भी सोचा है, चाहे करप्शन का इशू हो और ख़ास तौर पे जो इन्होंने जो आमराना जो इनका सलूक था हमारी पुरअमन एहतजाज के साथ, उसके बाद बनता नहीं था। हमने फैसला किया कि हम नहीं जा सकते। इसके बाद भी खान साहब आप लोग नहीं जाएंगे? इसके बाद क्या होगा? नहीं जी, अब अभी तो हमने बस यही आज हमने ये फैसला किया जो आपके साथ जाएंगे पार्लियामेंट जब तक तब तक मिनिस्टर नहीं उन्होंने बहुत अच्छे शोतीन है वो ये खींचने लगा। अगर कह रहे हैं चाहते उनके लिए बड़ी खुशी का फैसला जो आप लोग हुकूमत के खिलाफ परवेज खटक साहब की स्टेटमेंट मैंने देखी कि हम वो वापस ले रहे हैं, उसकी क्या वजह है? मैंने ये नहीं कहा, मैंने ये कहा था ठीक मैंने ये कहा था कि हम सुप्रीम कोर्ट जा रहे हैं, केस हम तैयार हो गए, आएंगे, पुलिस ने क्या कहेगा उसके तो अगर क्या करें
आपका फैसला है डीजे के साथ 2018 तक। देखिए सुप्रीम कोर्ट बड़ा सीरियस ऑप्शन का जो लीक्स की वजह वो केस अपने आप को के पैनल से सबूत दिया, अगर वो साहब बेकसूर हैं हम चले जाएंगे। खुद सुनिश्चित कायम करिए। देखिए अगर पहले जब आप जाते हैं फैसला होगा वो कमीशन हम सब क्योंकि वो जल्द में थोड़ा लंबा ये है कि जल्दी सियासी गुफ्तगू पार्लियामेंट का ऐलान बॉयकॉट खत्म नवाज को वेलकम करते हैं उनमें वेलकम बैक सादिक मलिक साहब, वही बात हो रही थी कि कुछ मुतजाद किस्म के बयानात सामने आ रहे हैं और वही बात आपसे कुछ देर पहले इमरान खान साहब ने मीडिया से बात की है तो उन्होंने कहा कि रायविंड से दुबई और दुबई से कतर और एक झूठ को छुपाने के लिए कितने झूठ बोले जा रहे हैं, क्या कहेंगे? नहीं वो नहीं सुनी कि फैमिली के साथ ज्यादा मैं किसे कह ख्याल हो जी जी वो ये दुबई से बात करती है आपने कहा नहीं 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 वो मैं ये साहब का जो चीजें थोड़ा सा डिफरेंस देखिए मिडिल ईस्ट क्या उन्होंने कहा एक फैक्ट्री बेचनी रकम जो है दूसरी की बात है हर 4 या 5 जद्दा में उनमें लेकिन सादिक मलिक साहब कि ये अब जो शोर होगा इसी वजह से हो वो एविडेंस रोज को 10 बजे वो ले दे जो है वो पामा हालत में उनसे माने दुबई कंट्री में से हमें हमने उसमें सादिक मलिक साहब, आप मानते हैं ना कि उन्होंने ये कहा था कि यहाँ पर जो कुछ बचा कुचा था उसको उन्होंने उठाकर वहाँ पर दुबई में फैक्ट्री लगाई और इस तरह की चीजें, और अब ये जो कतर वाली बात सामने आई है बिल्कुल एक नई बात है। नहीं तो मैं आपको, अगर आप मुझे 2 मिनट दें तो मैं आपको समझा देता हूँ ताकि आवाम को भी समझ आ जाए। तो आज जो हमने कागजात जमा करवाए हैं वो ये कागजात हैं कि दुबई के अंदर एक मिल लगी थी, उस मिल के अंदर जब उसको बेचा तो उसमें से एक कसीर रकम जो है वो शरीफ फैमिली को मिली क्योंकि शरीफ फैमिली उसमें हिस्सेदार थी। वो रकम जो है वो इन्वेस्ट कर दी गई, वो इन्वेस्ट की गई कतर की रॉयल फैमिली के साथ जिसके कागजात उनके पास मौजूद हैं और आज उन्होंने खत भी जमा करवा दिया और कागजात भी जमा करवा दिए हैं। उस रकम में से कुछ रकम जो है वो दी गई क्योंकि वो जो दुबई वाली फैक्ट्री थी वो बैंकरप्ट हो गई, अरबों से चली नहीं जिन्होंने खरीदी थी। तो जब हुसैन साहब अपना नया कारोबार शुरू करने लगे तो उसी इन्वेस्टमेंट में से कुछ रकम जो है इन्वेस्टर्स ने दे के वो कारखाने की जो बंद मशीनरी थी वो हुसैन साहब ने खरीदी और जाके जद्दा में दोबारा से वो फैक्ट्री लगा के शुरू की, जो बाद में उन्होंने एक बड़ी कसीर रकम में 2004-05 में बेची, शायद $17 मिलियन या इस तरह की कोई रकम थी। जो इन्वेस्टमेंट की गई 1980 के अंदर
اس کے اندر سے جو قطر کی رائل فیملی تھی ان کے فلیٹس تھے لندن کے اندر. جب فائنل 2006 کے اندر سیٹلمنٹ کی گئی, یعنی جو بھی ان کے پیسے بنتے تھے اس انویسٹمنٹ کے حوالے سے, تو پیسے کے بجائے انہوں نے وہ جو لندن والے اپارٹمنٹ تھے وہ حسین صاحب کو حصے کے طور پر. ٹھیک ہے, بالکل یہ تو ساری بالکل مصدق ملک صاحب وہی بات ہے جو صبح سے ہوتی رہی. عبدالقیوم صدیقی صاحب نے بھی ہمیں بتایا. میاں محمود رشید صاحب جگہ پر ہے. ہاں جی, یہ میاں صاحب سے پوچھ لیتے ہیں نا, کیونکہ اسمبلی کے فلور پہ کھڑے ہو کے میاں صاحب نے دو باتیں کہیں کہ ہم نے دبئی کی فیکٹری بیچی, آج بھی ہم کہہ رہے ہیں دبئی کی فیکٹری بیچی, پھر کہا ہم نے ایک فیکٹری جو ہے جدہ کی بیچی, لیکن انہوں نے کچھ پیچھے سے بھی بتایا تھا نا کہ دبئی کی فیکٹری لگی کس طرح سے. میاں محمود رشید صاحب جی نہیں ایک منٹ, میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ دبئی کی فیکٹری لگی, ساری قوم کے سامنے ساری چیزیں آ رہی ہیں اور عدالت کے اندر بھی جا رہی ہیں. روزانہ ٹویسٹ کر رہا ہے مسلم لیگ نون کے جو قائدین ہیں, ان کے بیانات. جو دبئی کی فیکٹری ہے وہ لیکویڈیٹ ہوئی, اس میں گھاٹا پڑا, اس میں بڑی مشکل سے وہ بینکوں کے جو بی سی سی آئی اور دوسرے بینکوں کے جو رقوم تھی وہ واپس ہو گئی. وہاں سے کون سے پیسے بچے اور عزیزیہ مل اس سے لگی. میرا یہ خیال ہے کہ یہ جو جس کہانی میں جس بندے کا سرے سے کوئی ذکر نہیں تھا وہ شہزادہ صاحب حامد بن جاسم آج تک پڑے ہیں, ان کا خط بھی عدالت میں پیش کر دیا گیا ہے. اب ہم یہ توقع کرتے ہیں کہ سپریم کورٹ انہیں جرا کے لیے یہاں بلائے گی. یہ پہلے تو کسی نے کہا ہی نہیں کہ یہ جناب قطر کے لوگوں کے ساتھ بھی ہمارا یہ معاملہ ہے اور یہ ہم نے فیکٹری کے علاوہ بھی وہاں ریئل اسٹیٹ کا بزنس کیا ہوا ہے اور وہاں سے ہمیں بہت بڑی تعداد مقدار میں جو ہے نا وہ پیسے آنے والے ہیں. میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ وہی بات ہے کہ ایک جھوٹ کو چھپانے کے لیے اب 10 جھوٹ جو ہے نا انہیں بولنے پڑیں گے, لیکن جھوٹ ہوتا ہے وہ کسی نہ کسی جگہ جب یہ ڈیٹیل آپس میں بحث اور جرا ہوگی اس میں یہ ایکسپوز ہو جائیں گی. صحیح. عبدالقیوم صدیقی صاحب یہ پریکٹیکلی کتنا کس حد تک پاسبل ہے؟ آپ ایک لمبے عرصے سے کور مصدق ملک صاحب میں آ رہی ہوں, آپ کی طرف ہی واپس آؤں گی, لیکن عبدالقیوم صدیقی صاحب پریکٹیکلی یہ کس طریقے سے پاسبل ہے جس طرح عدالت میں بھی کہا گیا کہ اب ان کو کیا بلایا جائے گا جرا کے لیے, جو قطر کے سابق وزیر اعظم ہیں ان کو بلایا جائے گا. تو آپ سے میں جاننا چاہوں گی کہ پریکٹیکلی پاسبل ہے یا پھر کتنا ویلڈ رہے گا یہ جو ثبوت دیا گیا ہے نون لیگ کی طرف سے یا وزیر اعظم صاحب کے بچوں کی طرف سے. عائشہ, اس حوالے سے میں آپ کو بتاؤں کہ حج سکینڈل جس کا خود نوٹس لیا تھا, آپ کو یاد ہوگا وہ بھی ایک سعودی شہزادے کے خط کے اوپر سابق چیف جسٹس نے نوٹس لیا تھا, لیکن ظاہر ہے وہ شکایت جو ہے دفتر خارجہ کے ذریعے سے آئی تھی تو نوٹرائز تھی, تصدیق شدہ تھی, اس کے لیے گواہی کے لیے ان کو نہیں بلایا گیا تھا. پھر دوسری بات جو ہے, جو جیسا کہ آج خود سپریم کورٹ آف پاکستان نے کہا کہ ہم کوئی تحقیقاتی یا تفتیشی ادارہ نہیں ہیں. اب اس میں ایک چیز جو ہے وہ یہ ہو رہی ہے کہ آج جب جسٹس عظمت سعید شیخ نے پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے داخل کی گئی 600-650 دستاویزات کے اوپر اپنا رد عمل دیا, تو اس کے بعد جو پاکستان تحریک انصاف کے وکیل ہیں حامد خان صاحب, انہوں نے خود ہی کہہ دیا کہ وہ ان ڈاکومنٹس کے اوپر ریلائی نہیں کریں گے, وہ ان شہادتوں کے اوپر ریلائی نہیں کریں گے. اپنی خود ہی داخل کی گئی وہ دستاویزات, جب عدالت نے کہا کہ یہ الف لیلا کی کہانی ہے تو انہوں نے کہا کہ وہ اس کے اوپر ریلائی ہی نہیں کریں گے. ہاں, البتہ جو برٹش ورجن آئی لینڈ کے حوالے سے والیوم 1 ہے جو کہ ابتدائی طور کے اوپر داخل کیے گئے تھے, ان کے اوپر وہ ریلائی کریں گے. اور پھر دوسری ایک اور بہت جو ٹیکنیکل مسئلہ وہ آئے گا کہ اگر ایگزامینیشن, کراس ایگزامینیشن, تو یہ پھر ایک ٹرائل کا مرحلہ آ جاتا ہے. تو یہ ٹرائل کورٹ سپریم کورٹ آف پاکستان آلدو کے ایسی پریسیڈنٹس موجود ہیں کہ 184(3) کے اندر سپریم کورٹ ایویڈنس ریکارڈ کر سکتی ہے, جیسا کہ پرویز الہی کے کیس کے اندر ہوا تھا, لیکن بظاہر نہیں لگتا کہ سپریم کورٹ آف پاکستان جو ہے وہ اپنے آپ کو ایک ٹرائل کورٹ کے اندر کنورٹ کرے گی. ٹھیک ہے, کیونکہ اس میں پھر آرٹیکل 10A جو ہے وہ آڑے آئے گا. تو اور اگر یہ ٹرائل کا صورت اختیار کی گئی تو پھر وہ 184(3) کی جو اوریجنل جورسڈکشن ہے سپریم کورٹ آف پاکستان, صدیقی صاحب آپ نے یہ جو کچھ قانونی ہرڈلز تھی ان کے بارے میں بات کی ہے. ملک صاحب آپ سے چونکہ میں نے کہا تھا کہ میں آپ کی طرف آ رہی ہوں تو پلیز آپ ذرا اس کو کوئکلی کمپلیٹ کیجئے گا, مجھے اگلے ٹاپک کی طرف جانا ہے. دیکھیے عائشہ, بڑی سیدھی سادی سی بات ہے. ابھی جس طرح صدیقی صاحب کہہ رہے تھے کہ نوٹرائزڈ ڈاکیومنٹ داخل کروائے جاتے ہیں. اب جو ٹرسٹ بنا تھا جس پر مریم اور حسین صاحب کے اور وہاں کے اٹرنی کے سولیسیٹر کے سگنیچر ہیں, سیلیں لگی ہوئی ہیں, وہ تمام نوٹرائزڈ ڈاکیومنٹس آج جمع کروائے گئے ہیں.
आज जितने भी डॉक्यूमेंट्स जमा करवाए गए हैं इनकी नौयत वही है जिसका जिक्र सिद्दीकी साहब कर रहे थे कि ये सारे नोटराइज डॉक्यूमेंट्स हैं जो कि सर्टिफाइड हैं, जो आज जमा करवाए गए हैं, और कोर्ट ने इनको जितने तरीके से भी वेरीफाई करना है कर ले। लेकिन प्राइम मिनिस्टर साहब ने दो बातें कही थी कि हमने दुबई की फैक्ट्री बेची, वो बेची आज भी कह रहे हैं, एक और फैक्ट्री बनाई जद्दा में, वो बनाई आज भी कह रहे हैं, उसको भी बेचा, वो आज भी कह रहे हैं। इसमें कोई तजाद नहीं, हमने सिर्फ जिक्र इस वजह से नहीं किया, नंबर एक कि एक रॉयल फैमिली के मेंबर को हम अंदर ला रहे हैं, उसी वक्त लाएं जब अदालत के अंदर ये केस हो। यानी हम सड़कों पर रोज रॉयल फैमिली का एक दरबार लगा लें कि रोज टीवी के ऊपर उनका भी ट्रायल शुरू हो जाए। तो आज अदालत ने मांगे कागजात जमा करवा दिए गए हैं, वो भी उतने ही वैलिड डॉक्यूमेंट्स हैं जितना वो जो नोटराइज डॉक्यूमेंट्स हैं, ये कंपनी फॉर्मेशन के डॉक्यूमेंट्स हैं। अदालत जिस डॉक्यूमेंट को चाहेगी, जैसे चाहेगी परखेगी जब जरूरत पड़ेगी। लेकिन अब सच सामने आने लगा है तो सिर्फ झूठ कहने से तो झूठ नहीं होगा ना। अब अदालत के अंदर आपको प्रूफ करना होगा। ये पहले भी हम देख चुके हैं कि व्हील बोरोस के अंदर भर के सबूत गए थे वो इलेक्शन में धांधली के, और वो भी इसी तरह के सबूत थे, किसी जगह पर तराशे अखबारों के, किसी जगह पर नावल लगाए हुए थे। अब आज 300 सफ़े की एक किताब जो है वो सबूत के तौर पे पेश की गई है। तो अदालत अब उसके ऊपर क्या कहे? उन्होंने तो वही कहना था कि इनके ऊपर एक दिन आप पढ़ेंगे, अगले दिन पकौड़े बेचेंगे। ये सबूत तो नहीं है, तो या तो आप सबूत पेश कीजिए या हमारा जो सबूत है उसको रद्द कीजिए। सिर्फ झूठ की यलगार से अब कुछ नहीं होने वाला। अब क्योंकि फैसला सामने दिखना शुरू हो गया है तो आज हमें नर्वसनेस नजर। तो मियां साहब, अब पीटीआई की तरफ से क्या तैयारी की जा रही है कि कोई और मजीद जो ठोस सबूत हैं अब वो पेश किए जाएं? देखिए, नर्वस तो इन लोगों को होना चाहिए। हमें किस बात की नर्वसनेस शुरू है? जो तजादात है पूरी कौम देख रही है, और मैं ये समझ रहा हूँ कि असल मामला ये है कि जो इब्तदाई इन्होंने सरमायाकारी की वो रकम कहाँ से आई, मिलने तो इनकी लग गई। और ये जो $20 मिलियन जो इन्होंने लोन लिया था, जिसमें फैसल बैंक और एक दूसरा बैंक था, उसके अंदर जो कहानी है SPV के तहत वो लोन सिंगल पर्पज व्हीकल से वो लोन ले लिया, ये $20 मिलियन का, वो भी एक अलग कहानी है। ये मैं ये समझ रहा हूँ कि ये इस तरह से अगर ये बात होगी तो फिर तो ये सुप्रीम कोर्ट जो है इसके ऊपर गिरा भी करेगी, तफ्तीश भी करेगी, भले वो कमीशन बनाए और कमीशन इसके अंदर थॉरोली जो है ना इन सारी चीजों को ले। ये कतर के शहजादे का खत पेश करके ये जान नहीं छूट सकेगी। सही, ठीक है मियां साहब, मैं जरा थोड़ा आगे बढ़ना चाह रही हूँ। आयशा साहिबा, एक सेकंड और दीजिएगा, एक सेकंड और, मैं इन बातों का जवाब दे दूं। गल्फ की फैक्ट्री जो थी वो बनी इस तरह थी कि शेख राशिद जो उस वक्त वहाँ के मालिक थे दुबई के, उन्होंने जमीन दी थी शरीफ फैमिली को, और जो उसको बनाने की रकम है उसका जिक्र तो खुद ही महमूद रशीद साहब ने कर दिया। बैंक उन्होंने गलत बताया, वो और दूसरा बैंक था, लेकिन बैंक से लोन लेके वहाँ पे ये बनाई गई फैक्ट्री। तो ये तो खुद ही सोर्स इन्होंने दोनों के कागजात हो गई। जी कोई बात नहीं, ठीक है, नहीं वो मैं बता रहा हूँ, सुनिए, कोई बात नहीं, आप सुनिए तो सही ना। तो ये आपकी बात ठीक है कि वो पैसे लेके ये फैक्ट्री लगाई गई। अगर मैं इनकी बात मान लूं, जिसको ये लिक्विडेशन कह रहे हैं, जिस वक्त वो फैक्ट्री बेची गई तो बैंकों की सारी सेटलमेंट्स करने के बाद जो रकम शरीफ फैमिली को बची, जो ये डिस्प्यूट कर रहे हैं, जो आज बैंक में आज अदालत में कागज जमा करवा दिया गया है कि ये रकम बची थी और ये हमारे पास उसका लीगल प्रूफ है, आज ये उसको चैलेंज कर दें कोर्ट के अंदर, उस रकम को इन्वेस्ट किया गया। जब एक कागज जमा करवा दिया गया है जो टेस्ट किया जा सकता है, जिसका प्रूफ मांगा जा सकता है, जब वो अदालत में चला गया तो फिर टीवी के ऊपर ये बोलने से क्या होगा कि वो तो लिक्विडेट हो गई थी। भाई कागज जमा करवाया गया तो चलिए, अदालत में तो ये केस चल रहा है ना मियां साहब, मलिक साहब, ये अदालत में तो ये केस चल रहा है। लेकिन अभी एक और इम्पोर्टेंट चीज जो इस वक्त सामने है वो ये है कि पीटीआई पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास में नहीं जा रही है और बॉयकॉट बरकरार रखा गया है। इमरान खान साहब ने मीडिया से बात की है और वो कह रहे हैं कि हम नहीं जाएंगे। मियां साहब, क्या कहेंगे आप इस फैसले पर? आपको नहीं लगता कि शायद ये वो वक्त नहीं है, क्योंकि बहुत सारी तनकीद हो रही है आप पर बाहर से भी, और शायद पार्टी के कुछ लोग ये भी कहा जा रहा है कि नाराज हैं और वो ये कह रहे हैं कि उनको ये फैसला करते हुए एतमाद में नहीं लिया गया और शायद इस तरह का फैसला नहीं होना चाहिए था। और ये भी उम्मीद की जा रही थी कि शायद आप बॉयकॉट का जो फैसला है वो वापस ले लें, लेकिन अभी इमरान खान साहब ने कहा है कि वो बॉयकॉट हमने बरकरार रखा है। देखिए, हम ये कहकर कतन नहीं देना चाहते। हमने जो पहले दिन एक प्रिंसिपल स्टैंड लिया है कि प्राइम मिनिस्टर डिस्प्यूटेड हैं
اور ہم انہیں لیجیٹیمیٹ پرائم منسٹر تسلیم کرنے کو تیار نہیں ہے. جب ان کے اوپر اربوں روپے کی کرپشن پاناما لیکس کی شکل میں اس کے الزامات لگ چکے ہیں تو انہیں اس وقت تک اسٹیپ ڈاؤن کرنا چاہیے تھا اور اپنی جب تک تحقیقات مکمل نہیں ہوتی اپنے عہدے سے وہ دستبردار ہوتے. جب یوسف رضا گیلانی کی باری تھی تو انہوں نے اس وقت بارہا کہا, ذرا کلپ ان کے سنوائیں وہ پرائم منسٹر, یہ اس وقت میاں نواز شریف کیا کہہ رہے تھے, اور بار بار کہا کہ آپ جناب اسٹیپ ڈاؤن ہو جائیں, آپ کا سپریم کورٹ میں کیس چلا ہوا ہے. ان کے اوپر بہت چھوٹے سے مسئلے کے اوپر تو انہیں عدالت کے اندر اسٹیپ ڈاؤن, لیکن پھر بھی وہ گئے تھے جب پچھلی دفعہ. جی میں یہ کہہ رہا ہوں کہ وہ یہ تو اربوں روپے کی کرپشن ہے, پوری دنیا کے اندر ہے, اس سے پاکستان کی بدنامی ہو رہی ہے. ہم تو بالکل میاں نواز شریف کو لیجیٹیمیٹ پرائم منسٹر نہیں مانتے. یہ اربوں روپے کی کرپشن سے ان کا دامن صاف ہو تو پھر ہم مانیں گے. نہیں وہ تو ٹھیک ہے میاں صاحب, آپ جو ایک نارمل اجلاس ہوتا ہے یا پھر کسی اس طریقے سے غیر ملکی جو نمائندہ ہے یا صدر ہے وہ موجود نہیں ہوتا, اس میں تو آپ اپنا احتجاج ریکارڈ کراتے ہیں, لیکن یہ ایک خاص قسم کا اجلاس ہے جس سے ملک کا امیج بھی آبویسلی جڑا ہوا ہے, تو آپ کو نہیں لگتا کہ آپ لوگوں کو نظر ثانی کرنی چاہیے تھی اس فیصلے کے اوپر؟ نہیں, کون سا خاص قسم کا اجلاس ہے جی, یہ اجلاس ہوتے رہتے ہیں, چلتے رہتے ہیں. ہم تو لوٹ دکھانا چاہتے ہیں ترکی کو بھی, پوری دنیا کو بھی. مصدق ملک صاحب, اس طرح کی خبریں بھی آ رہی تھی کہ شاید نون لیگ کی طرف سے کچھ منانے کی کوشش کی جائے یا کوشش کی جائے کہ پی ٹی آئی کسی طریقے سے اس اجلاس میں آ جائے, کچھ اس طرح کی کوشش کی جا رہی؟ ہماری تو ہمیشہ سے کوشش رہی ہے کہ یہ آ کے پارلیمنٹ کے اندر ایک پارلیمانی نظام میں جمہوریت کے ذریعے قانون سازی کریں, چیزوں کو آگے بڑھائیں. آپ کو یاد ہوگا جس وقت وہ آ رہے تھے چین کے صدر, تب بھی انہوں نے یہی کیا تھا. ان کی بے شمار نیگوشیشن ٹیمز گئیں, کچھ چینیوں نے بھی دباؤ ڈالا, ہم نے بھی منت سماجت کی, لیکن انہوں نے کہا نہیں, جب تک پرائم منسٹر نہیں جائے گا ہم تو نہ یہاں سے ہلیں گے, نہ چین کے صدر کو آنے دیں گے. تو نہیں آنے دیا, تو 6-8 مہینے ہم پیچھے رہ گئے. تو چلو کوئی بات نہیں, ہم تو پھر بھی اس ترقی کے راستے پہ چلے ہوئے ہیں. جب ان کا دھرنا ختم ہو گیا, جب عدالت نے ان کا تمام ثبوت جو تھے وہ رسی کی ٹوکری میں پھینک دیے, تو اس کے بعد ہم نے وہ چین کے کانٹریکٹ سائن کر دیے. میاں صاحب تو مجھے بات ہی نہیں کرنے دے رہے, تو میں کیا کروں گا. چلو میاں صاحب بات کر لیں, میرے دوست ہیں پرانے. جو آکاش بیل کی طرح جنہوں نے ملک کے مسائل کو جو ہے وہ اپنے دل میں لپیٹا ہوا ہے, جب تک اس طرف لیڈرشپ کی جان نہیں چھوٹے گی ترقی کی شرح نہیں کر سکتی. ٹھیک ہے, آواز آپ کی کچھ ٹھیک نہیں آ رہی. بہت شکریہ, پروگرام کا وقت بھی معذرت کے ساتھ ختم ہو گیا. یہاں پر میاں محمود رشید صاحب سے ہمیں جوائن کر رہے تھے, عبدالقیوم صدیقی صاحب اور مصدق ملک صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود تھے. بہت شکریہ آپ تمام لوگوں کی آمد کا. اس کے ساتھ ہی دوپہر کی خبر کا وقت یہاں ختم ہوتا ہے. آپ سے ملاقات ہوگی کل, اپنا بہت سارا خیال رکھیے. اللہ حافظ.